माय डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। आई एम आसिफ मोइन। हमारी लास्ट वीडियो बीकॉम एडीसी पर्पस पर वीडियो जो मैनेज हुई थी, उसका मकसद हमारे लिए ये था कि अभी आलमोस्ट जो पेपर एग्ज़ामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से होने को है, जिसमें एडीसी पर्पस के हवाले से स्टूडेंट को उन हालत से फेसिंग होगी, तो उस हवाले से मैंने जो है एक वीडियो शेयर की थी। थ्योरी सब्जेक्ट था आईटीबी इंट्रोडक्शन टू बिज़नेस। इंट्रोडक्शन टू बिज़नेस के हवाले से हमने एक चैप्टर को डिस्कस किया था जो कि स्कोप ऑफ बिज़नेस का था, और उसमें बाकायदा हमने आपको कंपोनेंट्स बताए थे, उसके फैक्टर बताए थे कि किस तरीके से बिज़नेस की शुरुआत होती है, वो कौन से एलिमेंट्स होते हैं या फैक्टर्स होते हैं या कंपोनेंट्स होते हैं जिसके ज़रिए या जिनके तहत जो है बिज़नेस को जो है मोटिवेशनली सक्सेसफुल किया जाता है। आज हम बात करेंगे बिज़नेस के हवाले से, मज़ीद आगे की तरफ बढ़ेंगे। एक और सवाल बहुत इम्पॉर्टेंट है जो आमतौर पर स्टूडेंट जो है वो उसे फेस नहीं कर पाते, और बहुत आसान सवाल होता है, चैलेंजेस के हवाले से होता है कि व्हाट आर द क्वालिटीज़ ऑफ द क्वालिफाइड या गुड बिजनेसमैन। यानी अगर सवाल एग्ज़ाम में आपको फेस करना पड़े कि क्या क्वालिटीज़ होनी चाहिए क्वालिफाइड या गुड बिजनेसमैन की, तो उन क्वालिटीज़ को हम आज डिस्कस करेंगे कि उन क्वालिटीज़ के ज़रिए वो गुड कैरेक्टरिस्टिक के ज़रिए वो बिजनेसमैन जो है अपनी कामयाबियों की बुलंदियों को हासिल कर लेता है। सबसे पहले जो है जो मेन जो कैरेक्टरिस्टिक्स है या उसकी क्वालिटी है वो है उसका हेल्दी होना, बीइंग हेल्दी। यानी एक बिजनेसमैन को अपने बिज़नेस को करने से कबल यानी उससे पहले उसका सेहतमंद होना बहुत ज़रूरी है। अगर वो तबीयत उसकी दुरुस्त ना हो और सेहतमंद ना हो और वो तवाना ना हो, एनर्जेटिक ना हो, अगर एनर्जेटिक नहीं होगा, तबीयत उसकी बेहतर नहीं होगी, तो वो सही तरीके से फ़ैसले सरअंजाम नहीं दे पाएगा। क्योंकि ये तो आपको मालूम ही है कि किसी भी ज़िंदगी के हवाले से ज़िंदगी के कोई भी पहलू में बात कर लें, ज़िंदगी के कोई भी शोबे में बात कर लें, इंसान का सेहतमंद होना सफ़े अव्वल शर्त है। अगर सेहत होगी तो इंसान सब काम बाकायदगी से तरीके से और दुरुस्त अंदाज में सरअंजाम दे पाएगा। लिहाजा बिजनेसमैन के लिए पहली जो क्वालिटी जो है उसके जो कैरेक्टरिस्टिक में जो पहली जो उसकी क्वालिटी जो शुमार होती है उसका जो है बीइंग हेल्दी होना है। जबकि बात करते हैं दूसरे क्वालिटी की, तो उसके बाद जो दूसरी क्वालिटी होगी बिजनेसमैन के हवाले से एक्सपीरियंस। यानी बिजनेसमैन को अगर बिज़नेस शुरू करने के हवाले से कोई हालत फेस करने पड़े, तो बिजनेसमैन को अगर उस तरह का काम करने का तजुर्बा ना हो, लेकिन बिजनेसमैन को मुख्तलिफ़ अदवार को देखते हुए, मुख्तलिफ़ लोगों की सिचुएशन को देखते हुए, मुख्तलिफ़ लोगों की राय को जहन में रखते हुए, मुख्तलिफ़ लोगों के मशवरों के तरीके से वो एक्सपीरियंस हासिल हो कि ऐसा ना हो कि किसी से मशवरा भी नहीं किया और बस बेसोचे समझे स्टेप उठा लिया, ऐसा ना हो। एक्सपीरियंस से मुराद ये है कि विदाउट सीइंग, विदाउट वॉचिंग या अनसीन डिसीशन लेने वाले लोग जो होते हैं वो गौर व फिक्र बहुत ज़्यादा करते हैं और डीपली थिंक करते हुए हालात का जायज़ा लेते हैं और उसके बाद स्टेप उठाते हैं। तो यहाँ मेरी मुराद इस एक्सपीरियंस से है। और एक एक्सपीरियंस तो वो भी होता है कि जो किसी काम को किया हो और उस काम को दोबारा कर रहे हो, लेकिन वो एक्सपीरियंस इतना अहम नहीं है जितना ये एक्सपीरियंस है। क्योंकि अगर वो एक्सपीरियंस होता तो अगर वही एक्सपीरियंस होता तो काम दोबारा करने की ज़रूरत क्यों पेश आती, काम वही कामयाबी के साथ चलता रहता। लिहाजा एक्सपीरियंस से मुराद ये है कि काम को करने से पहले हर हालात से, हर एतबार से, हर ज़ाविये से गौर व फिक्र किया जाए और सोच समझ के बुनियादी बातों को मद्देनज़र रखते हुए फिर फ़ैसला किया जाए। अच्छा, तीसरी जो क्वालिटी जो होनी चाहिए वो कामयाब ताजिर यानी बिजनेसमैन की, उसका जो है स्मार्ट होना, यानी विजडम रखना, उसकी वाइस मैन होना, यानी अक्लमंद होना, ज़हीन होना। लोगों की बातों को नज़रअंदाज करें जो आपके कामों में रुकावट डालें, आपके कामों को तारीफ़ें करने के बजाय आपके कामों को
جو ہے تنقید کا نشانہ بنائیں، تو ایسے لوگوں کے لیے آپ ایک بحیثیت بزنس مین بن کے سوچیں تو آپ کو اسمارٹ بزنس مین ہونا چاہیے، اپنے کام پر دھیان رکھنا چاہیے اور اپنی منزل کی طرف نظر رکھنی چاہیے، اپنی ہارڈ ورکنگ کو جاری رکھنا چاہیے، بجائے اس کے کہ لوگوں کے نیگیٹو تھاٹس کو آپ اپنی طرف لے کے خود جو ہے نقصان کی طرف چلے جائیں، تو یہ بہتر نہیں ہوگا۔ فورتھ جو کوالٹی جو ہے بزنس مین، کامیاب بزنس مین کی جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے چیلنجز کو فیس کرنا، فیسنگ دا چیلنجز۔ یعنی ظاہر سی بات ہے، خوشی ہو تو ہر انسان خوش رہتا ہے اور اس سے انسان کی بہادری پتہ نہیں چلتی، انسان کا بولڈ ہونا معلوم نہیں ہوتا۔ خوشیوں میں تو انسان ہینڈسم ہوتا ہے، اسمارٹ ہوتا ہے اور کانفیڈنس میں ہوتا ہے، لیکن اصل کانفیڈنس جو ہوتا ہے انسان کا، اصل جو انسان کا اعتماد ہوتا ہے، اصل جو انسان کی بہادری ہوتی ہے، وہ تو آزمائشوں میں دیکھی جاتی ہے، پریشانیوں میں دیکھی جاتی ہے، مشکلات فیس کرتے وقت دیکھی جاتی ہے، کہ جب انسان کے ساتھ کوئی آزمائش آ جاتی ہے اور اس کو کسی بھی طرح کی حالت کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو ایسی صورت میں وہ اپنے آپ کو کس طرح جو ہے سنبھالتا ہے۔ ایسے حالات میں بزنس مین کا فیسنگ دا چیلنجز کوالٹی رکھنا بہت ضروری ہوتا ہے۔ ہماری ففتھ کوالٹی جو ہوگی، یہ ایک بزنس مین بن کے اگر ہم سوچیں تو وہ ہوگی پلانر۔ یعنی بزنس مین کو پلانر ہونا چاہیے، اپنے حوالے سے، اپنے کام کے حوالے سے کسی بھی چیز کی ایک گول سیٹنگ کرنی چاہیے کہ میرا مقصد کیا ہے، میں کس طرف جا رہا ہوں، میری منزل کیا ہے، آبجیکٹ کیا ہے، میرا مقصد کیا ہے۔ کوئی نہ کوئی گول ضرور ہونا چاہیے بزنس مین کا فیوچر کے حوالے سے، بریلینٹ فیوچر کو بنانے کے لیے، تو تاکہ اس کو اچیو کیا جائے اور اس مقصد کو حاصل کیا جائے، تو یہ بھی ایک کوالٹی کاؤنٹ ہوتی ہے۔ سکس کوالٹی ایک کامیاب بزنس مین کی جو ہوتی ہے وہ ہوتی ہے اس کا ایجوکیٹڈ ہونا۔ یعنی بزنس مین کے لیے یہ بھی بہت ضروری کہ وہ ایجوکیٹڈ ہو، ایجوکیٹڈ ہونا بہت ضروری ہوتا ہے۔ ایجوکیٹڈ ہونے سے انسان جو ہے بہت ساری نگیٹیوٹیز سے جو ہے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے، اور پازیٹیوٹی میں رہ کے انسان اگر کوئی کام شروع نہیں کرتا، اگر انسان کسی کام کی طرف کسی مجبوری کی بنا پہ یا کوئی فائنینس کی ایشو سے اگر کام شروع نہیں کرتا، تو اس کے ساتھ انسان یہ فائدہ ضرور حاصل کرتا ہے کہ کم از کم وہ اپنے آپ کو غلط چیزوں سے دور رکھتا ہے، اور ایجوکیشن پرپس پہ وہ اپنے آپ کو بہتر راہوں پہ، بہتر راستوں پہ، بہتر طریقوں پہ اور بہتر اچھے کاروبار میں اپنے آپ کو مصروف رکھتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد جو ایک 7 کوالٹی جو ہے بزنس مین کی، وہ ہونی چاہیے آنیسٹ۔ آنیسٹ ہونا بہت ضروری ہے بزنس مین کے لیے، کیونکہ کام تو سبھی کرتے ہیں اور روزی سب کو مل جاتی ہے، لیکن روزی اللہ تعالیٰ اس کو زیادہ دیتا ہے جو آنیسٹی میں کام کرتا ہے، ایمانداری میں کام کرتا ہے۔ تو بزنس مین کے لیے آنیسٹ ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر بزنس مین اپنے آنیسٹی پرپس پر بزنس کو جو سر انجام نہیں دے گا تو نتیجتاً بزنس فلاپ ہو سکتا ہے۔ تو یہ جو بزنس مین کے حوالے سے جو خاص کریکٹرسٹکس تھیں ہماری، اور جن کو ہم جو آپ کے سامنے جو ہے اسٹیٹ کر رہے تھے، امید کرتا ہوں آپ انہیں اچھے طریقے سے سمجھ چکے ہوں گے۔ اب اس کی صورتحال یہ ہے کہ آپ اس کو اسائنمنٹ وے میں کنورٹ کریں، تاکہ آپ جو ہے ہونے والے پیپر سے پہلے اسائنمنٹ کی شکل میں اپنے پاس جواب پرنٹ آؤٹ کی شکل میں محفوظ کر لیں، اور پیپر کے دوران آپ کو ان کے پرنٹ آؤٹ کے مٹیریل کے ذریعے آپ کو ریویژن کرنے کا آسانی سے موقع مل سکے۔ ہم اپنی اگلی کلاس میں آئی ٹی پی انٹروڈکشن ٹو بزنس کے حوالے سے نیکسٹ کوشچن کے ساتھ آپ کے ساتھ موجود ہوں گے، اور یہ یاد رہے کہ میں آپ کو اس وقت انٹروڈکشن ٹو بزنس کے حوالے سے جو بھی سوال کروا رہا ہوں وہ سارے امپورٹنٹ سوال ہیں، گیس پیپر کے سوال ہیں، خاص سوال ہیں، کیونکہ ابھی میں پورے کمپلیٹ چیپٹر وائز نہیں پڑھا سکتا، ٹائم اتنا نہیں ہے، آپ کے پیپر قریب ہیں، لہٰذا موقع کی مناسبت میں ابھی سلیکٹڈ کوشچن پڑھا رہا ہوں۔ آپ بھی ان کو کنٹینیو کریں تاکہ آپ کے امتحان کی تیاری کے حوالے سے میری جو خدمات ہیں وہ کارآمد ثابت ہو سکے۔ تھینک یو ویری مچ فار دا نیکسٹ ٹائم۔ السلام علیکم۔